शहबाज गिल जिंदाबाद, शहबाज गिल जिंदाबाद, शहबाज गिल जिंदाबाद, शहबाज गिल जिंदाबाद। जारी रखिए टीमता। इमरान खान जिंदाबाद, इमरान खान जिंदाबाद, आप लोग जिंदाबाद, इमरान खान जिंदाबाद। कौन बचाएगा पाकिस्तान? इमरान खान, इमरान खान। कौन बचाएगा पाकिस्तान? इमरान खान, इमरान खान। मनीरा मिस्त्री मुर्दाबाद, मुर्दाबाद। मनीरा मिस्त्री मुर्दाबाद, मनीरा मिस्त्री मुर्दाबाद। सामने क्यों नहीं खड़े होते? मैं सबसे पहले शुक्रिया अदा करता हूँ अब क्या रह गया बहन? I don't care about that. I'm just camera shy. I don't care. Put me in jail. I'm ready. न्यूयॉर्क टाइम्स स्क्वायर में इकट्ठे हुए हैं। आपका नाम पाकिस्तान की तारीख में लिखा जाएगा। असल पता इंसान का उस वक्त चलता है जब इंसान पर बुरा वक्त आए और उसको साथ देने वालों की हिम्मत साथ नजर आए। तो आप लोग न्यू जर्सी में बसने वाले पाकिस्तानियों, हम आपका जितना भी शुक्रिया अदा करें, पेंसिल्वेनिया जहाँ से आए हैं, हम आपके कर्ज के मकरूज हैं। हम आपका जितना भी शुक्रिया अदा करें कम है। आज हम यहाँ पर उस इंसान के लिए इकट्ठे हुए हैं जो कि एक ऐसा इंसान है जिसने हमें सोच दी, उसके हक में हम मुजाहरा करने के लिए यहाँ पे आए हैं। इमरान खान एक सोच है और वो सोच हमें बताती है कि आइन और कानून की बालादस्ती होनी चाहिए। उस सोच ने हमें शऊर दिया है। और दूसरी तरफ हम उस शख्स के खिलाफ यहाँ पर एहतजाज कर रहे हैं जिसका नाम है आसिम मनीर। आसिम मनीर के खिलाफ हम यहाँ पे क्यों एहतजाज कर रहे हैं? जिसमें ना इंसानियत है, ना एहसास है, ना उसको अपने वो शख्स पूरे पाकिस्तान के हर अदारे का सरबराह बना बैठा है। आज हम उसी के खिलाफ यहाँ पर जमा हुए हैं और ये पैगाम देना चाहते हैं आसिम मनीर को कि तू सच को कितना दबा सकता है। तू ये समझता है कि तेरी यजीदियत से इमरान खान टूट जाएगा या लोग डर जाएंगे? नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। इमरान खान हमारे दिलों पे राज करता है। इमरान खान अवाम के दिलों पे राज करता है। इमरान खान अवाम के दिलों की धड़कन है। जो दहशतगर्दी है, इसके पीछे वर्दी है। जो दहशतगर्दी है, इसके पीछे वर्दी है। जो दहशतगर्दी है, इसके पीछे वर्दी है। इमरान खान, इमरान खान। कौन बचाएगा पाकिस्तान? इमरान खान, इमरान खान। आपके बदले इसके बाद में इमरान को रिहा करो। किसी एक ने नहीं कहा कि इस रिस्क से मौत अच्छी जिस रिस्क से आती हो परवाज में कोताही। आपको याद होगा मेरा कसूर क्या था जब मुझे उठा के टॉर्चर किया गया था। मैंने एक जुमला कहा था कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने 2 दफा अपनी जजमेंट में कहा है अनीता तुराब केस और एयर मार्शल असगर खान केस में कि कोई पाकिस्तानी सरकारी मुलाजिम फौज से हो सिविलियन से हो वो गैर आईनी गैर कानूनी अहकामात ना माने। इसका बाजवा को इतना गुस्सा लगा कि उठवाया, तशद्दुद करवाया, दिल नहीं भरा। फिर कहा नंगा करके तशद्दुद करो और वीडियो बना के मुझे भेजो। और आज अल्लाह ने उसे नंगा कर दिया। फैमिली कहती है हमें प्राइवेसी दे दें, हमें प्राइवेसी दे दें। आपको तो अब अल्लाह ने भी प्राइवेसी नहीं देनी। मैं आपको बताऊं, आपको अरशद शरीफ शहीद की मां की बद्दुआ लग चुकी है। जब माएं कभी
آپ دیکھیں گے جب ایک عورت ماں بنتی ہے نا, آپ کسی بھی ماں سے پوچھیے, اس کی زندگی بدل جاتی ہے. اس کے بعد وہ ہر بچے کی ماں بن جاتی ہے, اسے ہر بچہ اپنی اولاد لگنا شروع ہو جاتا ہے. آپ سوچیے ارشد شریف شہید کی ماں کے دل پر کیا گزری ہوگی, اور جب ایک ماں کے دل سے بد دعا نکلتی ہے تو پھر عرش ہلتا ہے. یہ جرنیل کیا چیز ہے, پھر عرش ہلتا ہے. اس لیے ایک ذہن میں رکھیے, یہ پوری قوم کی جو مائیں ہیں یہ عمران خان کی بہنیں بھی ہیں, مائیں بھی ہیں, بیٹیاں بھی ہیں. آج یہ سب مل کے عاصم منیر کو بھی بد دعا دے رہی ہیں. جس طریقے سے اس نے عمران خان کی آنکھ چھینی ہے, میرا آپ سے وعدہ ہے اس کی سزا بھگتنی پڑے گی. باقی میں ٹھیک ہوں, ان سب جرنیلوں کی کوشش کے باوجود اس نے گھٹنے نہیں ٹیکے. وہ آج بھی پورے قد کے ساتھ کھڑا ہے, اور میرا پورا ایمان ہے ہر وہ پاکستانی جس کے دل میں خدا کا ڈر ہے اور ایمان ہے, وہ عمران خان کو اکیلا نہیں چھوڑے گا, نہیں چھوڑے گا. عمران تیرے جانثار, عمران تیرے جانثار, آپ نے کہنے خون ہمارا حاضر حاضر, خون ہمارا حاضر حاضر, خون ہمارا حاضر حاضر. جس نے کیا, ڈرتے ہیں لوگ اس کا نام لینے سے. ارشد شریف کی ماں سپریم کورٹ کے اندر, وہ بیوہ عورت, وہ مسکین, وہ بے سہارا عورت سپریم کورٹ کے اندر گونج کے نام لے کے گئی. اس کا نام ہے قمر جاوید باجوہ. اور آج وہ بسترے مرگ پر ایڑیاں رگڑ رہا ہے. ایسے کی بات بنے گا. اور میری دعا ہے کہ اللہ اسے زندگی دے تاکہ وہ اپنے جرائم کی سزا یہاں بھگتے. عمران خان تو جو سزا اس وقت ان کی دی ہوئی بھگت رہا ہے, جو اس نے کوئی قصور نہیں کیا. عمران خان کو انہوں نے اغوا کیا ہوا ہے, وہ کسی قید میں نہیں ہے. عمران خان کی انہوں نے ایک آنکھ چھینی ہے, لیکن عمران خان نے 25 کروڑ عوام کو وہ شعور دے دیا جو 78 سال سے نہیں تھا. آج ایک کم چنگا کر گیا, انہاں جرنیلاں نوں ننگا کر گیا. ایک کام چنگا کر گیا, ایک کام چنگا کر گیا. تم کیا کر رہے ہو؟ خود نکلے. عمران خان کسی سے پوچھتا رہے کہ قربانی نہیں دے رہا, کہ میرے لیے کیا نہیں. آخری پیغام آیا کہ میری بچوں سے بات کرواؤ اور آنکھ کا علاج کرو. قوم کے لیے, پارٹی کے لیے کوئی پیغام نہیں آیا, کیونکہ پیغام وہ دے چکا ہے. قربانی دینے کے لیے سب تیار ہو, سب نکلے, متحد ہو. کس کے خلاف؟ ذہنی مریض عاصم منیر, ذہنی مریض, ذہنی مریض عاصم منیر. عمران خان زندہ باد, پاکستان زندہ باد. اس کا اس کا کس کا نام کیوں نہیں لیتے؟ عمران احمد خان نیازی. اس کا اس کا کس کا نام کیوں نہیں لیتے؟ عمران احمد خان نیازی. اس کا اس کا کس کا نام کیوں نہیں لیتے؟ عمران نیازی. اس کا کس کا نام کیوں نہیں لیتے؟ آپ کے بدلے اب میں گزارش کرتا ہوں, ساتھ کھڑے ہیں, نعرہ لگائیے, آنکھ کے بدلے, آنکھ کے بدلے, آنکھ کے بدلے. اب میں کر گیا. میں ایک باری پھر سارے بزرگاں دا, ماواں دا, بہناں دا, بیٹیاں دا, بچیاں دا شکریہ, جواناں دا, بزرگاں دا, اور ساری پوری ٹیم نیو یارک دی, پی ٹی آئی دی, جنہیں بھی منتظمین ہیں, سب کا شکریہ. نیو جرسی والے کہتے ہیں ساڈا بھی کرو. کر دیو. سب کھڑے ہیں, نعرہ لگائیے, آنکھ کے بدلے, آنکھ کے بدلے, آنکھ کے بدلے. اب میں گزارش کرتا ہوں, ساتھ کھڑے ہیں, نعرہ لگائیے, آنکھ کے بدلے, آنکھ کے بدلے, آنکھ کے بدلے. اب میں گزارش کرتا ہوں, ساتھ کھڑے. یہ دیکھو
ਜੀ ਗਿੱਲ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ, ਗਿੱਲ ਸਾਹਿਬ ਨਾਲ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਖਾਨ ਤੇ ਇੱਕ ਸਿਪਾਹੀ ਨਾਲ ਇੰਨੀ ਮੁਹੱਬਤ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਤੇ ਸੋਚੋ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਦਾ ਕੀ ਹਿਸਾਬ ਹੋਏਗਾ। ਇਹ ਦੇਖੋ ਜੀ ਗਿੱਲ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਦਿਵਾਲੇ ਲੋਕੀ ਹੋ ਗਏ, ਹਰ ਬੰਦੇ ਦਾ ਦਿਲ ਹੈ ਕਿ ਗਿੱਲ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਨਾਲ ਫੋਟੋ ਬਣੇ। ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਪਿਆਰ ਮੁਹੱਬਤ ਉਹ ਕਿਉਂ ਹੈ? ਸਿਰਫ ਔਰ ਸਿਰਫ ਗਿੱਲ ਸਾਹਿਬ ਨਾਲ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਪਿਆਰ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਵੇ ਕਿ ਖਾਨ ਦੇ ਨਜ਼ਰੀਏ ਦੇ ਨਾਲ ਖਲੋਤੇ। ਇਹ ਵੇਖੋ ਨਾ ਤੁਸੀਂ, ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਚਾਹਤ, ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ। ਇਹ ਹੁਣ ਸਾਡਾ ਇhtਜਾਜ ਖਤਮ ਹੋ ਗਿਆ, ਲੇਕਿਨ ਲੋਕੀ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਗਿੱਲ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਨਾਲ ਤਸਵੀਰਾਂ ਬਣਾਉਣਾ ਚਾਹ ਰਹੇ ਨੇ। ਗਿੱਲ ਸਾਹਿਬ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਮੁਹੱਬਤ ਸਿਰਫ ਔਰ ਸਿਰਫ ਇਹੀ ਵਜ੍ਹਾ ਹੈ ਕਿ ਗਿੱਲ ਸਾਹਿਬ ਖਾਨ ਦੇ ਨਜ਼ਰੀਏ ਦੇ ਉੱਤੇ ਡਟ ਕੇ ਖਲੋਤੇ। ਵੇਖੋ ਜੀ, ਵੇਖੋ ਜੀ, ਵੇਖੋ। ਵੈਰੀ ਗੁੱਡ। जवान खड़े हैं, मेरे भाई खड़े हैं, आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। वजह ये है कि इमरान खान आज किस चीज को सलाम करता है। आप देखिए सिविलियंस में तो कुर्बानियां आई, विजय शाह एक स्पेशल बच्चा था, स्पेशल चाइल्ड था, शहीद कर दिया मार मार। अरशद शरीफ शहीद एक ईमानदार जर्नलिस्ट था। जवान खड़े हैं, मेरे भाई खड़े हैं, आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। वजह ये है कि इमरान खान आज किस चीज को सलाम करता है। आप देखिए सिविलियंस में तो कुर्बानियां आई, विजय शाह एक स्पेशल बच्चा था, स्पेशल चाइल्ड था, शहीद कर दिया।